आज हमने सबसे पहले मुआजना करना है पाकिस्तानी हुक्मरानों और खंजीरों की आदात में, सूरों की आदात में, कि पाकिस्तानी हुक्मरान और सूर एक जैसी आदात रखते हैं। और ये मैं आपके सामने एक बड़ा मशहूर किस्सा पेश करने लगा हूं, आपने गौर करना है। वो दमिश्क की सुबह थी, सर्दियों की धूप किले की पथरीली दीवारों पर सुनहरी तह जमाए हुए थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दरबार की रौनकें अपने अरूज पर थी। नकारचियों ने जोहर की आजान के बाद नकारे थाम लिए थे और इल्मी व मजहबी हलकों की गुफ्तगू का दौर शुरू हो चुका था। अचानक पर्दादारों ने एक अजनबी खातून को दरबार में दाखिल होने की इजाजत तलब की। वो खूबसूरत लिबास में मलबूस थी, लेकिन उसके माथे पर सवालों की शिकनें थीं। उसने अपना तारुफ कराते हुए कहा कि वो उंदलस से आने वाले एक बहुत अमीर यहूदी ताजिर की बेटी है और उसका नाम ईस्टर है। सुल्तान ने निहायत तहम्मुल से उसे देखा और बोले, खुशामदेद ईस्टर, क्या कहने आई हो? ईस्टर ने सीधी नजर सुल्तान की आंखों में डाली। उसकी आवाज में जारहियत नहीं बल्कि एक मुतजस्सिस बच्ची की सी बेबाकी थी। सुल्तान, मैं समझना चाहती हूं, मेरी परवरिश एक ऐसे घराने में हुई जहां सुअर का गोश्त इंतहाई पसंदीदा गिजा है। ये ताकतवर है, जायकेदार है। आपके दीन इस्लाम ने इसे हराम करार दे रखा है। मैं जानना चाहती हूं क्यों। अगर आप मुझे एक मंतकी, साइंसी और काबिल फहम दलील दे सकते हैं कि ये हराम क्यों है, तो मैं आपके सामने सरे तस्लीम खम कर दूंगी और कलमा पढ़ लूंगी। दरबार में खामोशी छा गई। एक सनसनी सी दौड़ गई। कुछ उलमा ने नापसंदीदगी से माथे सुकेड़े। कुछ सिपाहियों के हाथ तलवारों की तरफ बढ़े, लेकिन सुल्तान ने अपने करीब खड़े वजीर की तरफ देखा, जो खामोशी से सर हिला रहे थे। सुल्तान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, लेकिन आंखें गहरी और संजीदा रहीं। ईस्टर, सुल्तान ने आहिस्ते से कहा, तुम्हारा सवाल बेजा है। तुम सच की तलाश में आई हो, लड़ने नहीं, और सच का रास्ता कभी जल्दी नहीं मिलता। क्या तुम कल सुबह तक मेरे मेहमान खाने में ठहर सकती हो? मुझ पर एतबार कर सकती हो? शहजादी ने हां में सर हिलाया। सुल्तान ने हुक्म दिया, इनके क्याम का पूरा इंतजाम किया जाए, और हां, इनके खाने में वो सब कुछ शामिल किया जाए जो वो चाहें, और खासकर इनकी पसंदीदा गिजा यानी खंजीर। दरबार हैरान रह गया, लेकिन सुल्तान ने कोई वजाहत नहीं दी। अगली सुबह जब सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ दमिश्क के आसमान पर चढ़ा, दरबार दोबारा लगा। शहजादी ईस्टर भी मौजूद थी, लेकिन उसके चेहरे पर पहले वाली बेबाकी की जगह तजस्सुस और हल्की सी बेचैनी ने ले ली थी। सुल्तान ने इशारा किया। दरबानों ने दरबार के दरवाजे खोल दिए। एक अजीब मंजर सामने आया। दो आदमी एक बड़ा सा संदूक उठा ला रहे थे। उन्होंने संदूक दरबार के बीचों बीच रख दिया और सुल्तान के हुक्म पर उसका ढक्कन खोल दिया। संदूक में दो छोटे छोटे बच्चे थे, एक नर और एक मादा सूअर के बच्चे। वो अभी दूध पी रहे थे, बेहद मासूम और कमजोर। सुल्तान ने शहजादी की तरफ देखा और फरमाया, ईस्टर, तुमने कल सवाल किया था कि सूअर का गोश्त हराम क्यों है। मैं तुम्हें कोई दलील नहीं दूंगा, न कोई किताब खोलकर पढ़ूंगा। मैं तुम्हें सिर्फ 2 दिन की मोहलत देता हूं। ये 2 बच्चे हैं, तुम इन्हें अपने कमरे में रखो। जिस तरह तुम्हारे मुआशरे में इनकी परवरिश होती है, ठीक वैसे ही इनकी परवरिश करो। इन्हें वही खिलाओ जो तुम खाती हो, खुद खाती हो।
इनके साथ वही सलूक करो जो तुम अपने पालतू जानवरों के साथ करती हो। 2 दिन बाद बताना तुमने इनमें क्या फर्क देखा। शहजादी हैरान रह गई। ये कोई दलील नहीं थी, ये तो एक तजर्बा था, लेकिन उसने सुल्तान के इसरार को कबूल कर लिया। 2 दिन बाद शहजादी वापस आई। उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था, आंखों के नीचे गहरे हल्के थे और कपड़ों से अजीब सी बू आने लगी थी। वो बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाले खड़ी थी। सुल्तान ने पूछा, बताओ कैसा रहा तुम्हारा तजर्बा। ईस्टर ने कांपते हुए कहना शुरू किया, सुल्तान, ये जानवर नहीं हैं, ये शैतान हैं। मैंने इन्हें साफ सुथरा रखना चाहा, लेकिन वो अपने ही मेले में लेटे रहना पसंद करते हैं। मैंने इन्हें अच्छा खाना दिया, फल और रोटी, लेकिन उन्होंने उसे ठुकरा दिया और सिर्फ वो चीजें खाई जो मैं उनके सामने फेंक देती थी, चाहे वो गंदी ही क्यों ना हो। उनकी आवाजें ऐसी थीं कि मेरा सर फटा जाता था। वो एक दूसरे पर झपटते थे, काटते थे और इनकी बदबू ने मेरे कमरे को जहन्नुम बना दिया था। ईस्टर ने आंखें बंद कर ली, जैसे उस मंजर को दोबारा न देखना चाहती हो। और सबसे खौफनाक बात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 23 फरवरी 2026 की तारीख है और दिन है पीर का, यानी सोमवार का, और 5 रमजानुल मुबारक है। आप 5वीं सहरी कर चुके होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों की सहरियां, इफ्तारियां, आपकी ये मेहनतें, आपकी ये रियाजतें, आपकी ये भूख, आपकी ये प्यास कबूल करे अपनी बारगाह में। और मेरी एक दुआ है कि मेरे समेत आपको भी रोजा तंग करे, जिसे कहते हैं रोजा लगना। रोजा लगे ताकि हमें ज्यादा स्वाब मिले और हम सब्र से जो है वो मगरिब का इंतजार करें। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को खुसूसी सलाम, उनके लिए खुसूसी दुआ। अल्लाह पाक आप लोगों की औलादों को खासकर राह रास्त पर रखे और आपके दस्तरखानों को वसी करे, जिसके लिए आपने इतनी बड़ी हिजरत की। कुछ आपके सामने खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, लेकिन उससे पहले एक मोहतरम व्यूअर ने पूछा है कि क्या वो मेरी वीडियो टिकटॉक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको खुली दावत दे रहा हूं, मेरी वीडियो आप जहां पे इस्तेमाल करना चाहें, टिकटॉक है, इंस्टा है, फेसबुक है, जहां मर्जी इस्तेमाल करना चाहें। बल्कि अगर आपका कोई चैनल है तो मेरी तरफ से कभी आपको कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा। आप जहां मर्जी है इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, आप इस्तेमाल करें, ये आपका अपना चैनल है। ये उनके सवाल का जवाब हो गया। दूसरा इल्तमास है, गुजारिश है कि जो व्यूज है, मैं जानता हूं रूटीन सारी आगे पीछे हो गई है, नींद पूरी नहीं होती, लेकिन कम से कम इतने व्यूज दें कि जो चैनल है वो बरकरार रह सके, वो सांस ले सके। वरना आप व्यूज की हालत देख लें, दोस्तों को बताएं और खासकर कमेंट्स में दूसरे दोस्तों से गुजारिश करें कि वो वीलॉग देखें। पहली दफा आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह ये पैकेज जो है, मुझे पूरी उम्मीद है कि दूसरे वीलॉगर्स, उनके मिलियंस में फॉलोअर्स हैं, लेकिन उनका टॉपिक और है, मोहतरम है, मेरा टॉपिक और है। मैं जरा और किस्म का आपके साथ गुफ्तगू करता हूं, आपको फिक्र की दावत देता हूं, आपको दावत देता हूं कि इस पे आप सोचें, वीलॉग सुनने के बाद भी थोड़ा बहुत सोचें। और अगर आप सब्सक्राइबर्स हैं तो जिस तरह मैंने कहा कि ऑल का बटन प्रेस करें, नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, आप वीडियो देखें, पूरी वीडियो देखें। जितने थोड़े से लोग देख रहे हैं वो पूरी वीडियो देखें और कोई चीज स्किप ना करें, और लाजमी 50% जो है वो लाइक्स दें और कमेंट्स में दूसरे दोस्तों की भी तवज्जो मबजूल कराएं। आज सबसे पहले जो हम बहस करेंगे ना, पहले हमने कहा कि पाकिस्तानी हुक्मरानों और खंजीरों की जो मुश्तरका आदात हैं, उसका मैंने आधा हिस्सा आपको बताया।
आपने अब खुद गौर करना है। आधा हिस्सा आपको मैं एंड पे बताऊंगा, यानी इनमें कितनी कदरें मुश्तरक हैं और हम पे ये जो खंजीर 78 साल से मुसल्लत हैं, इनकी और खंजीरों की आदतें आपस में कितनी मिलती हैं। अब सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूं मेशत की छोटी सी तस्वीर मेशत की रखता हूं, फिर आपने कंपैरिजन करना है इनका, इन लानतियों का और इन जो है वो खंजीरों का। पहली खबर सुने, कर्जों का जो मजमूई हुज्जम है शहबाज राना के बकौल, वो हो गया है 138 अरब डॉलर्स। जस्ट इमेजिन, 138 अरब डॉलर्स जो है वो हो गया है। और जितने कर्जे हमने इनके 4 साल से पहले लिए थे, यानी ये याद होगा आपको, इंपोर्टेड हुकूमत, पीडीएम, निगरान, फिर ये आ गए कानटुटे, यानी ये आ गए, यानी जितने कर्जे हमने इनसे पहले लिए थे ना, मसलन हमने 100 रुपए लिया था, इन्होंने इन 4 साल में 150 ले लिया है, उससे ज्यादा कर्जे ले लिए हैं और टोटल हुजम हो गया है 138 अरब डॉलर्स। अगली खबर सुने, 84% इजाफा हो गया है सूद में, 84%। अब असल जर और इस पे सूद, ये तो आपके कैलकुलेटर भी जवाब दे जाएंगे, आपके कंप्यूटर भी जवाब दे जाएंगे, क्योंकि बहुत महंगा सूद है। कोई 6.3 है, कोई 3.2 है, कोई 5.2 है, क्योंकि बाहर वाले साहूकार तो इसी इंतजार में बैठे हैं कि जी ये हमसे लें और उनका बेहतरीन। अब ये जो सऊदी अरब के पैसे पड़े हैं, आपको पता है, जो हमारे स्टेट बैंक में पड़े हैं सऊदीया के, उस पे सूद है, वो फ्री नहीं पड़े। हालांकि हम उनको इस्तेमाल नहीं कर सकते, पाबंदी है, लेकिन सूद वो ले रहे हैं। यूएई के जो पैसे पड़े हैं वो 6.3 सूद ले रहे हैं, वैसे पड़े, हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। वो आतें देखें ना दोनों की, अभी अगले हिस्से में मजीद आतें इनकी मिलेंगी। अच्छा, चीन के, यानी चीन तो चले वैसे ही हो तो कारोबार समझते हैं सूद को, वो सूद ले रहे हैं, मदद से पैसे महफूज इस्तेमाल नहीं कर सकते, सूद वो ले रहे हैं। 84% सूद में इजाफा हुआ है। अगली खबर सुने, 98 करोड़ पूरे मुल्क में जो बैरूनी सरमायाकारी हो रही है ना, वो 98 करोड़ की है। सिर्फ लोग 600 अरब डॉलर सिर्फ सियाहत से कमा रहे हैं, सियाहत से। उनके मुल्कों में अभी ना, ये चीन में बर्फबारी का मौसम है, ठीक है, यानी था वहां पे एक बर्फ का शहर जो है ना बनता है, बर्फ का, आपने देखा होगा अक्सर टीवी पे, फेसबुक पे, बर्फ का वो शहर बनाते हैं, बिल्डिंगें आरजी होती हैं, वो कुछ दिन के लिए होती हैं। उससे, यानी वो जो बर्फ का शहर बनाता है चीन, अंदर लाइटें लगाता है, बर्फ के होटल, सारा कुछ, उससे कहते हैं कि चीन 300 अरब डॉलर कमा लेता है। लोग देखने जाते हैं, वो होता बिल्कुल आरजी है, 1 महीने के लिए, क्योंकि जो ही धूप तेज पड़ती है तो वो बस खत्म, पानी बन गया। 300 अरब डॉलर कमा लेता है चीन। 98 करोड़, 60 साल की बदतरीन जो है वो इन्वेस्टमेंट। क्यों? क्योंकि 125 आलमी कंपनियां, यानी जिस मुल्क से फाइजर छोड़ जाए, फाइजर पूरी दुनिया की नंबर 1 फार्मा है, फाइजर छोड़ गई है, ट्रीट छोड़ जाए, ट्रीट ब्लेड वाले, प्रॉक्टर एंड गैम्बल छोड़ जाए, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी छोड़ जाए, जिसको टेलीनॉर छोड़ जाए, क्रीम छोड़ जाए, उबर छोड़ जाए, तो अंदाजा करें 98 करोड़ की टोटल बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान में इस वक्त चल रही है। वो कब भागते हैं? क्योंकि वो तो जानते हैं ना कि ये हुकूमत किस तरह आई, ये कौन है, इनके मफादात क्या हैं, उनको अच्छी तरह पता है। अगली खबर सुने, 60 अरब रुपए की गैस चोरी हो रही है, 60 अरब की। मैं कर रहा हूं, आप कर रहे हैं, आप जरा करके देखें, आप पे कुत्ते की तरह पिल पड़ेंगे, पूरी फैमिली गिरफ्तार कर लेंगे। बड़े लोग कर रहे हैं, और खासकर जिनकी फ्री है, 60 अरब महीना। अब यहां पे बस नहीं है, आगे सुने, 591 अरब की पहले बिजली चोरी हो रही थी,
591 ارب کی، اب چوری ہو رہی ہے اس سال 637 ارب کی. بتائیں، 591 ارب کی پچھلے سال، اس سال یعنی 2025 میں 637 ارب کی چوری ہوئی ہے. کون کرتا ہے؟ یہ بڑے لوگ، ان کی ملیں، ان کی فیکٹریاں، ان کی شادیاں، ان کے فنکشن. اور دیتا کون ہے؟ ہم. یہ حکومتیں ہیں. فکس چارجز لگا دو، یہ لگا دو. آگے سنیں، پچھلے 7 ماہ میں، یعنی جو 7 ماہ گزر گئے، اس میں 408 ارب روپیہ انہوں نے قرضہ لیا حکومت چلانے کے لیے. 7 ماہ میں 408 ارب. یہ اس کی بات ہے 24 کی. 25 میں انہوں نے 7 ماہ میں 1912 ارب روپے قرضہ لیا. 1912 ارب روپے. یہ وہ ملک ہے، وہ ملک جہاں پہ کہتے ہیں کہ 8600 روپیہ، جس کی جیب میں 8600 روپے سے زیادہ پیسے نا، وہ غربت کی لکیر سے اوپر ہے. 8600 روپے سے زیادہ، 8600 روپے والے وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں. آپ کے پاس 9000 روپے مہینہ آپ کے پاس 9000 روپے نا، تو آپ غریب نہیں ہیں. بتائیں، یہ انسان سمجھتے ہیں ہمیں؟ اچھا، 1912 ارب 7 مہینوں کا. اب تقسیم کر لیں 7 پہ کہ ایک مہینے میں یہ جتنا خرچہ کر رہے ہیں. آگے سنیں، چین سے انہوں نے مانگا ہے قرضہ. چین سے، سمندر سے گہری، پہاڑ سے اونچی، شہد سے میٹھی. چین نے انکار کر دیا. کیا واپس نہیں کریں گے؟ آپ کی کریڈیبلٹی نیگیٹو ہے. انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو کہا ہے ہم آپ کو دیں گے کمیشن، آپ ہمیں چین سے پیسے لے دیں. آپ ہمیں چین سے پیسے لے دیں، ہم آپ کو کمیشن دیں گے. مانیں گے یہ بات؟ ان کے ٹوٹ سنو، غیرت سے آری. ان کے ظاہر 50-50 لاکھ تنخواہیں ہیں. ان کی گاڑیاں رات کو اسلام آباد میں جائیں نا، کسی بھی دفتر کے سامنے، جیو، جی این این، دنیا، سما، دفتر کے سامنے جائیں، آپ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں. ان اینکروں کی جو گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں وہاں پہ، اینکروں کی، آپ حیران رہ جائیں. یہ گاڑیاں ان کے پاس، وہ تو بیٹھے ہیں، وہ کہ جی سب اچھا ہے. چین قرضہ نہیں دے رہا کہ آپ لوگ جو ہے نا واپس نہیں کریں گے. اگلی خبر سنیں، 28%، سب سے زیادہ غریب جو صوبہ، سب سے زیادہ غریب پنجاب. یہ نئے اعداد و شمار آئے ہیں. سب سے زیادہ، جہاں پہ لاڈو رانی ششکے 1.5 کروڑ کے ایئر فورس کے جہاز کے کور چینج کرا دیے. ششکے سب سے غریب. یہ لاہور کو اس طرح بنا رہے ہیں، لاہور کو ایپسٹین کا جزیرہ بنا رہے ہیں. لاہور کو ہر مال، ہر چیز، ہر کام لاہور کو. باقی یار بھاڑ میں جائے. یہ میرے خیال ہے ایک دن پاکستان بھی اس کو بنا دیں گے، لاہور کو یا پنجاب کو. یہ پاکستان بنا دیں گے، مجھے یہی لگتا ہے، مجھے یہی لگتا ہے. تو سب سے زیادہ غریب جو ہے وہ پنجاب میں. اس کے بعد اگلی خبر سنیں، بنجمن نیتن یاہو، اس کا آپ اندازہ کریں اس کی دیدہ دلیری کا. کہتا ہے میں ایسا نظام بنا رہا ہوں، میں ایسا نظام بنا رہا ہوں، ایسا اتحاد بنا رہا ہوں جو شیعہ انتہا پسندوں کے خلاف بھی کام کرے گا، شیعہ انتہا پسندوں کے خلاف، جو سنی انتہا پسندوں کے خلاف بھی کام کرے گا. اس میں عرب ملک بھی شامل ہے، انڈیا بھی ہے، اور ایشیا کا ایک اور ملک بھی ہے، ایشیا کا. ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کون سے. یہ نیتن یاہو کہہ رہا ہے. اچھا، دوسری طرف آئیں، ہم ایک جہاز کو رو رہے تھے نا، ایک جہاز 11 ارب کا، مکھیہ منتری، لگژری بیڈ روم، مساج پارلر، بار، کپیاں، ہر چیز موجود ہے اندر.
وہ تو آرمی ایویشن نے 22 ارب کا خریدا ہے، کیونکہ وہ گلف سٹریم 5 ہے جو آرمی چیف کے لیے خریدا گیا ہے، وہ گلف سٹریم 6 ہے، وہ 22 ارب کا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ لگزوریس ہے۔ پتہ ہے آپ کو، ریاض الحق صاحب نے خبر بریک کی ہے اور سارے صحافیوں نے تصدیق کر دی ہے کہ وہ 22 ارب کا ہے، اور وہ ڈیوورس میں جا بھی چکا ہے، آرمی چیف لے جا بھی چکے ہیں۔ اچھا، ابھی نہیں رونا، ابھی سر میں کھے نہیں ڈالنی، خاک نہیں ڈالنی۔ تیسرا، یہی گلف سٹریم وہ ایئر فورس نے بھی لے لیا ہے۔ ایئر فورس نے یہ مہربانی کی ہے کہ ایئر فورس نے پرانا، یہ ہے یہی، لیکن انہوں نے G450 لیا ہے۔ یہ تقریباً جو ہے وہ ہے، اس کا جو ہے نا، کہہ رہے ہیں کہ یہ 2.5 ارب کا یا 3 ارب کا ہے۔ وہی کم، سارے پیسے اسرائیل کو گئے ہیں۔ 11 ارب کا لیا ہے مکھیہ منتری نے، لگزوریس، 1 گھنٹے کا 18,90,000 پھونکتا ہے۔ G6 لیا ہے آرمی چیف نے، آرمی ایویشن نے، ہر چیز اس سے ڈبل کر دے۔ وہ اگر 2100 پھونکتا ہے گھنٹے کا، یہ 4200 پھونکے گا۔ اس کا اگر گھنٹے کا 18 لاکھ خرچہ ہے، اس کا 36 لاکھ ہوگا۔ یہ خریدا ہے آرمی ایویشن نے، آرمی چیف اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ تیسرا خریدا ہے ایئر فورس نے، لیکن یہ پرانا ہے، 3 جہاز، لوگ ایک کو رو رہا تھا، لیکن اب یہ دو، ان دو پہ بات کرنا ممنوع ہوگا۔ ان دو باتوں، یہ 2 جہاز اس طرح ہوں گے جس طرح اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کو اور حوا کو منع کیا تھا کہ ادھر نہیں جانا، یہاں منع کریں گے کہ ادھر نہیں جانا۔ چھوٹے ڈانگاں، پیسے لوگوں کے، بجٹ لوگوں کا، اور وہ مکھیہ منتری والا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو ہے نا G6، یہ 22 ارب روپے کا ہے، اور یہ تو بالکل ہی مال ہے، اڑتا ہوا مال ہے۔ یعنی اس میں صوفہ کم بیڈ، اس میں بیڈ رومز، اس میں جو ہے نا مساج پارلر، اس میں بار، یعنی مے خانہ، ہر چیز ہے اس میں۔ یہ ہے 22 ارب کا۔ ہم 1 کو رو رہے تھے، یہ 3 جہاز آ گئے۔ ٹھیک ہو گیا جی، یہ جو ہے نا وہ خبر بریک ہوئی ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں ایک سروے ہوتا ہے، کہاں ہوتا ہے؟ صحافیوں کے بیڈ روموں میں ہوتا ہے، ٹوٹوں کے جو غیرت سے آ رہی ہیں۔ اس میں پہلے نمبر پہ عمران خان ہے 85% مقبولیت کے ساتھ، پہلے نمبر پہ۔ دوسرے نمبر پہ بنجمن نیتن یاہو، مانیں گے، 51%۔ پہلے نمبر پہ خان صاحب، شکر ہے انہوں نے خان صاحب سے بھی اوپر نہیں لا کے دیا، سارے نیچے اس طرح لائن ہے۔ عمران خان 85%، اس کے بعد بنجمن نیتن یاہو 51%، پھر نواز شریف 36%، پھر زرداری، پھر بلاول، پھر مکھیہ منتری، پھر فضل الرحمان۔ ان سب سے مقبول ہے بنجمن نیتن یاہو، صرف عمران سے نیچے ہے۔ مانیں گے؟ مانیں گے؟ کیوں عادتوں کا تقابلی جائزہ لے رہے ہیں ہم؟ کیوں روزے کے ساتھ بار بار نام لے رہے ہیں؟ لیکن قرآن میں کیوں ہم نام لے رہے ہیں؟ بنجمن نیتن یاہو 51% پاکستانی پسند کرتے ہیں۔ کون سے پاکستانی پسند کرتے ہیں یہ آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں۔ میں نے بھی سروے کرایا ہے، میں نے بھی، اور 1% بدبختوں نے ووٹ بھی دیا ہے بنجمن نیتن یاہو کو۔ میری کمیونٹی بھی چلے جائیں، 99% لوگوں نے ہرگز نہیں پہ ووٹ دیا ہے، اور 1%، یہ پتہ نہیں 1% کون ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی بنجمن نیتن یاہو پسند ہے۔ کل آپ کو بتایا تھا، بہت کم لوگوں نے دیکھا ہے، آج کل تو ہر بھی لوگ بھی بہت کم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ انسانی کھالوں کا سب سے بڑا ذخیرہ اسرائیل میں پڑا ہے۔ جو انسان کی کھالیں اتاری گئی کہ کام آئیں گی، وہ کھالیں کس کی ہیں بتائیں؟ امریکیوں کی ہیں؟ انڈینز کی ہیں؟ کس کی ہیں وہ کھالیں؟ غزہ 6 لاکھ افراد وہ نکل گئے، 6,65,000 کی رپورٹ ہے کہ انہوں نے مار دیے، اور وہ کھالوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ وہ پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے سروے،
اور اس میں جو ہے نا وہ اس کے ہے جی 51%. وہ گجرانوالہ میں ایک بندہ 17 سال سے افطاری کرا رہا ہے. کب سے؟ 17 سال سے. بڑی خوبصورت افطاری، 2000 لوگ وہاں پہ. یعنی پہلے اس کا وہ ہے دسترخوان ہے عام دنوں میں، دوپہر کا کھانا، شام کا کھانا، سارے مخیر حضرات مل کے. اس کی کل پرسوں افطاری چل رہی تھی. اب چونکہ روزے ہیں تو اس نے وہ دوپہر اور صبح والا سلسلہ ختم کر دیا ہے، تو افطاری ہوتی ہے بڑی زبردست. وہاں پہ اے سی پہنچ گیا. اے سی نے کہا کہ یہ جہاں پہ آپ بیٹھے ہیں نا، یہ جہاں پہ آپ نے دسترخوان لگایا ہے، یہ سرکاری جگہ ہے. وہ بڑے حیران رہ گئے. انہوں نے کہا سالوں سے کر رہے ہیں روڈ پہ. تو انہوں نے کہا جی اس کا علاج یہ ہے کہ مکھیہ منتری کا جو پوسٹر ہے، جو فلیکس ہے، وہ یہاں لگائیں افطاری پہ. انہوں نے کہا لگا دیں جی. وہ آ کے اتنے بڑے لگا دی، مانیں گے؟ افطاری کون دے رہا ہے، کون کر رہا ہے کہ نہیں جی پوسٹر لگائیں؟ اے سی نے کہا. اے سی نے وہاں پہ کہا جو اس حکومت کو نہیں مانتا وہ پاکستان کو نہیں مانتا. بتائیں. بہرحال جی وہاں پہ پوسٹر لگ گئے، بینر لگ گئے، پھر افطاری چلی. افطاری پہ قبضہ کر لیا اے سی نے. انہی اے سیوں نے رزلٹ دیا تھا نا فارم 47 والا. اور پھر افغانستان میں جو صورتحال، اب انہوں نے کہا جی کہ ہم بدلہ لیں گے. کس سے بدلہ لیں گے آپ کو پتہ ہے؟ مسجدوں میں، تراویوں میں، اللہ معاف کرے عید کے بازاروں میں. کیونکہ وہ تو کرتے ہیں، وہ تو اس طرح کرتے ہیں. عمران خان سمجھا سمجھا کہ نہ کریں نہ کریں، لیکن آپ کو پتہ ہے. اب اگلی قسط ملاحظہ کریں اور آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ یہ وہ ہیں یا نہیں ہیں. کیا دیکھا؟ یعنی وہ جو ہے نا ایسٹر نے آنکھیں بند کر لی، جیسے اس منظر کو دوبارہ نہ دیکھنا چاہتی ہو. اور سب سے خوفناک بات میں نے دیکھا کہ جب وہ بھوکے ہوتے ہیں تو نہ صرف ایک دوسرے پر حملہ کرتے ہیں، بلکہ میں نے انہیں اپنا ہی فضلہ کھاتے دیکھا. اپنا فضلہ. یہ سیاستدان یہ نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار نہیں ہوئے تھے، ان کو پیدا کیا گیا کیونکہ ہر جوڑا تھا وہ فضلہ کرتا، اور 2 دن میں کشتی میں قیامت آ گئی. فضلے سے پھر ان کو پیدا کیا گیا. انہوں نے سارا فضلہ کھا لیا، سارے جانوروں کا صفائی کر دی. اپنا فضلہ. یہ وہ لوگ ہیں. کل MQM کا چوہا کہہ رہا تھا، چوہا، خالد مقبول صدیقی کو کہہ رہا ہوں، کمیونٹی کو نہیں، چوہا کہہ رہا تھا کہ 71 میں عوامی لیگ نے 170 سیٹیں لی تھی، وہ جیل میں تھا. اور جو ہے نا پیپلز پارٹی نے 80 سیٹیں لی تھی، وہ وزیر اعظم بن گیا. وہ چوہا، وہ کینسر چلتا پھرتا. اب کیا کیا ہے جس پہ تم وزیر بنے ہوئے ہو؟ 71 یاد ہے تمہیں؟ وہ ایک دوسرے کا فضلہ کھانے والوں، پیپلز پارٹی نون لیگ کا، نون لیگ پیپلز پارٹی کا، دونوں جرنیلوں کا فضلہ کھانے والوں. کون ہو تم لوگ؟ کہاں سے آتے ہو؟ کیسے کر لیتے ہو؟ تمہارے ساتھ مصطفیٰ کمالو بیٹھا تھا، اس سے پوچھو وہ جیتا ہے. تمہارے ساتھ وہ ریگڑا فاروق سٹار بیٹھا تھا، ریگڑا، وہ جیتا ہے. تم خود جیتے ہو. 71 یاد ہے؟ یہ یاد نہیں ہے فروری؟ یہی لوگ ہو نا تم لوگ. یہ ایک دوسرے کا فضلہ کھاتے دیکھا. سلطان یہ جانور نہیں، یہ گندگی ہے. یہ انسان نہیں، یہ سیاستدان نہیں، یہ گندگی ہے. دربار میں مکمل خاموشی تھی. ایسٹر کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. وہ بولی، میں سمجھ گئی سلطان، میں سمجھ گئی کہ آپ کا دین اسے کیوں حرام کہتا ہے. یہ صرف طبیعت کی خرابی کا مسئلہ نہیں، یہ روح کی گندگی ہے. جو جانور خود پاکیزہ نہیں رہ سکتا، وہ انسان کو اندر سے کیسے پاک رکھ سکتا ہے؟ جو جانور اپنی ہی نسل کے بچے کھا جائے، بچے کھا جائے اپنی نسل کے. کب سے کھا رہے ہیں؟ کب سے یہ بچے کھا رہے ہیں اپنی نسل کے، غریبوں کے، مسکینوں کے؟ کب سے کھا رہے ہیں یہ بچے؟ جی اپنی ہی نسل کے بچے کھا جائے، اس کے گوشت میں کیا
शफकत होगी। जो जानवर गंदगी में पले वो इंसान के अंदर क्या पाकीज़गी पैदा करेगा। वो आगे बढ़ी और घुटनों के बल गिर गई। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सुल्तान, आपने मुझे किताबें पढ़कर नहीं, हकीकत का सामना करवा के सच दिखाया। सुल्तान सलाहुद्दीन अपनी जगह से उठकर उसे उठाया। उसकी आंखों में हिकमत का नूर था। ईस्टर इस्लाम अकल और फितरत का दीन है। इसने हर उस चीज को हराम किया है जो इंसान की रूह, उसके जिस्म और उसके मुआशरे के लिए नुकसानदेह है। तुमने खुद देख लिया। अब तुम सिर्फ इसलिए मुसलमान नहीं हुई कि तुमने एक हुक्म मान लिया, बल्कि इसलिए कि तुमने उसकी हिकमत को अपनी आंखों से देखा। उस दिन के बाद ईस्टर उम्मे कुलसूम दमिश्क की मशहूर आलमा बन गई। वो अक्सर कहा करती थी, अल्लाह ने जो भी चीज हराम की उसमें बंदे की भलाई छुपी है, और जो चीज हलाल की उसमें बरकत। मैंने वो बरकत अपनी आंखों से देखी है। हराम और हलाल के पीछे अल्लाह की हिकमतें हैं जो अक्ल सलीम और फितरत इंसानी पर मबनी हैं। कभी कभी सच को समझने के लिए दलील नहीं, मुशाहिदा चाहिए, और इन लानतियों का मुशाहिदा आप लोग 1947 से कर रहे हैं कि ये हमारे साथ क्या कर रहे हैं, ये हमारे बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं, ये हमारे मुस्तकबिल के साथ क्या कर रहे हैं। बार बार आपने देखा इनमें और खंजीरों में कोई खास फर्क नहीं है। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।